डॉलर इस वक्त 165 रुपए पर पहुंचा हुआ है और लोग दबा के इमरान खान को गालियां बक रहे हैं, पीटीआई गवर्नमेंट को कोस रहे हैं कि महंगाई ने कमर तोड़ दी है और इकोनॉमी का सत्यानाश हो गया है। जरूर गालियां दीजिए, लेकिन थोड़ी सी हिस्ट्री भी समझ लीजिए कि आखिर इसके पीछे क्या वजूहात हैं। इस वीडियो में आज हम इस पर बात करेंगे, तो प्लीज आखिर तक इस वीडियो को देखिएगा। मुझे यकीन है कि आपको इससे काफी इंफॉर्मेशन मिलेगी। बात करते हैं इस पे। अस्सलाम, यासीन निज़ामी बात कर रहा हूँ और ये मेरी पहली उर्दू में वीडियो है। नॉर्मली मैं इंग्लिश में वीडियोस बनाता हूँ, लेकिन इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी अवाम को सादा अल्फाज में ये समझाना है कि आखिर ये माजरा क्या है कि पाकिस्तानी रुपया इतना गिर गया है कि आज डॉलर जो है 165 से भी क्रॉस कर गया है और महंगाई का जो आलम है वो आप सबके सामने है। इन्फ्लेशन जो है 12 या 13% ऑफिशियल फिगर के मुताबिक है, लेकिन ऑफ कोर्स ऑफिशियल फिगर अंडर रिपोर्टेड होती है। इन्फ्लेशन उससे भी कहीं ज़्यादा होगी। मेरा ताल्लुक भी पाकिस्तान से ही है आपकी तरह, लेकिन मैं कुछ अरसे से पाकिस्तान से बाहर रह रहा हूँ। अच्छा, तो मैं प्रोफेशनली आईटी सेल्स से मैं ताल्लुक रखता हूँ, इंजीनियरिंग का बैकग्राउंड है, लेकिन फाइनेंस, इकोनॉमी, बैंकिंग से मेरा थोड़ा सा पर्सनल इंटरेस्ट रहा है और टाइम टू टाइम मैं इसके बारे में रिसर्च करते रहता हूँ। तो जब मैंने पाकिस्तानी रुपये की ये करेंसी की डिवैल्यूशन देखी, तो फिर मुझे जहन में आया कि क्यों ना इससे बात की जाए। तो मकसद सिर्फ ये है कि एक आम आदमी को सादा अल्फाज में समझा दिया जाए कि आखिर माजरा क्या है, ये क्या हो रहा है कि पाकिस्तानी रुपये इतना गिर गया है। तो उसको जानने के लिए थोड़ा सा हम हिस्ट्री में जाएंगे और ज़्यादा पुरानी बात नहीं कर रहा, आप सिर्फ पिछली गवर्नमेंट के दौर में चले हैं कि उसमें जो डॉलर था वो 105 के ऊपर बिल्कुल टिक करके चल रहा था 4 साल तक। ठीक है, पीएमएलएन की गवर्नमेंट में वो क्या माजरा था। तो ज़रा हम उससे बात करते हैं कि जो हमारे इविल जीनियस फाइनेंस मिनिस्टर थे इसहाक डार साहब, उन्होंने क्या किया था। वैसे तो उन्होंने कुछ अच्छी चीज़ें भी की थी, मैं उनको हर तरह से बुरा नहीं कह रहा, लेकिन जो उन्होंने एक काम किया है जिसकी वजह से आज हम उसका खमियाजा भुगत रहे हैं, वो है पाकिस्तानी रुपये का आर्टिफिशियली फ्लोट करना। अगर आपको करेंसी की थोड़ी सी मालूमात है, तो करेंसी बेसिकली फ्लोटिंग करेंसी होती है। ठीक है, वो डिमांड सप्लाई के ऊपर वो अपने आप को बैलेंस करती है। अगर और नॉर्मली यूएस डॉलर के अगेंस्ट करेंसी सेट की जाती है। तो अगर मार्केट के अंदर आपकी जो करेंसी की सर्कुलेशन है वो बढ़ जाए, तो अल्टीमेटली होता क्या है कि करेंसी की वैल्यू कम हो जाती है, क्योंकि अगेंस्ट में जो यूएस डॉलर है वो तो उतना ही है। ठीक है, तो डिमांड सप्लाई का होता है। अगर यूएस डॉलर की क्वांटिटी बढ़ जाए मार्केट में, तो ऑफ कोर्स यूएस डॉलर सस्ता हो जाएगा और रुपया महंगा हो जाएगा। सिंपल डिमांड सप्लाई का रूल है। तो इसहाक डार साहब ने क्या किया कि उन्होंने आर्टिफिशियली रुपये की कीमत जो है अगेंस्ट यूएस डॉलर फिक्स की हुई थी 4 साल तक, जब तक उनका टेन्योर रहा है। और वो उन्होंने कैसे की थी? वो उन्होंने ऐसे की थी कि उन्होंने $7 बिलियन जो है मार्केट में पंप किए थे सिर्फ इस काम के लिए, जिसमें स्टेट बैंक भी शामिल था। स्टेट बैंक के गवर्नर उस वक्त के जो थे वो उनके साथ काम करते थे, और जैसे ही थोड़ी बहुत मार्केट में फ्लक्चुएशन होती थी, तो बाज़ औक़ात तो स्टेट बैंक ने अपने रिजर्व अकाउंट से भी निकाल के डॉलर फॉरेक्स मार्केट में डाले, सिर्फ इसलिए कि रुपये और डॉलर की कीमत को बैलेंस रखा जाए। अच्छा, ये इस तरह के काम होते हैं इकोनॉमीज के अंदर, लेकिन उसकी जो वजह होती है वो ये होती है कि वो शॉर्ट टर्म मेजर्स दिए जाते हैं, और साथ ही साथ आपका प्लान ये होता है कि आप दूसरी जगह से एक्सपोर्ट्स बढ़ाते हैं, ताकि जब वो करेंसी की आर्टिफिशियल फ्लोटिंग है उसको जब हटाएं तो इसका इम्पैक्ट इतना ज़्यादा ना आए। तो ये ऐसा ही है कि जैसे अगर आपके घर में सैलाब आ जाता है, तो आप उसको एक लकड़ी के तख्ते से जो है पानी को रोकते हैं, और जब तक उस तख्ते के अंदर थोड़ी बहुत कुव्वत है रोकने की पानी को, उस वक्त तक आप बचे रहते हैं। लेकिन जैसे ही वो तख्ता टूटता है या पानी के प्रेशर को नहीं रोक पाता, उसके बाद क्या होता है? तबाही होती है। तो ठीक ऐसा ही हुआ। तो जब इसहाक डार साहब गए, तो जो उनका सारा प्लान, जो गेम चल रहा था आर्टिफिशियल फ्लोटिंग करेंसी का, वो ख़त्म हो गया। ठीक है, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता रुपए की जो है कीमत अपनी असल कीमत पे आना शुरू हुई। तो अगर आप ग्राफ देखेंगे यूएस डॉलर अगेंस्ट पाकिस्तान रुपये का, तो आप देखेंगे 2016 तक जो है वो थोड़ा बहुत प्लेटू पे था पाकिस्तानी रुपये की कीमत, लेकिन जैसे ही वो गए उसके बाद एकदम से वो शूट करना शुरू हो गया। और फिर 2019 में पाकिस्तानी गवर्नमेंट अंडर पीटीआई जब उनको आईएमएफ के पास जाना पड़ा, तो आईएमएफ की पहली शर्त ही यही थी कि भाई ये जो आर्टिफिशियल करेंसी तुमने फ्लोट की हुई है इसको हटाओ और इसको अपनी मार्केट वैल्यू पर आने दो। तो उसकी बाद जो है ये हुआ कि 9 या 10 महीने के अंदर 49% पाकिस्तानी रुपया गिर गया अगेंस्ट यूएस डॉलर। और रिसेंटली अब ये हुआ है कि आपकी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो है नहीं,
اور امپورٹس جو ہیں وہ ایکسپونینشلی انکریز ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے جو آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ بہت بڑھ گیا ہے۔ اچھا، عام الفاظ میں سمجھا دوں کہ بھائی کرنسی کا بہت حد تک تعلق جو ہوتا ہے وہ آپ کی ٹریڈ ڈیفیسٹ کے اوپر ہوتا ہے۔ ٹریڈ ڈیفیسٹ کیا ہوتا ہے کہ آپ کی کنٹری میں امپورٹس ہو رہی ہیں کچھ اور کچھ ایکسپورٹس ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ ایکسپورٹس جو ہوتی ہیں وہ اچھی ہوتی ہیں گورنمنٹ کی اکانومی کے لیے، کیونکہ ایکسپورٹ کرنے سے آپ فورن ریزرو کنٹری میں لے کر آتے ہیں۔ امپورٹ آن دی ادر ہینڈ وہ بھی بہت ضروری ہوتا ہے، لیکن اس کو بہت زیادہ نہیں ہونا چاہیے، یعنی کہ اس کی جو اماؤنٹ ہے وہ ایکسپورٹ سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ کیوں؟ وہ اس لیے کہ جب آپ امپورٹ کرتے ہیں کوئی چیز باہر سے تو آپ اس کی پیمنٹ فورن ریزرو یعنی کہ ڈالر میں کر رہے ہوتے ہیں، تو جب آپ فورن ریزرو میں پیمنٹ کرتے ہیں تو وہ آپ کے ملک سے نکل جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو امپورٹ اگر آپ کی بہت زیادہ ہے اور ایکسپورٹ اتنی نہیں ہے تو آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ جو ہے وہ نیگیٹو ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ملک میں کنٹینیو جو ہے وہ فورن ریزرو جو ہے وہ باہر جا رہا ہے، آ نہیں رہا، باہر جا رہا ہے۔ تو جب فورن ریزرو یعنی کہ یو ایس ڈالر باہر جا رہا ہے اور ملک کے آپ کے اندر سرکولیشن میں نہیں ہے ڈومیسٹک اکانومی میں، تو کیا ہوگا؟ اس یو ایس ڈالر کی قیمت بڑھ جائے گی اور آپ کی کرنسی کی قیمت نیچے ہو جائے گی۔ تو یہی سین ہو رہا ہے میرے بھائی کہ آپ کا جو امپورٹ ہے وہ ایک بے لگام گھوڑے کی طرح جو ہے بھاگ رہا ہے۔ اگر آپ پچھلے سال کا صرف امپورٹ بل اٹھا کے دیکھیں پاکستان کا تو وہ 25% اوپر گیا ہے۔ 25% امپورٹ اوپر گئی ہیں صرف ایک سال کے اندر، اور صرف جون کے مہینے میں $6 بلین کا امپورٹ بل ہے۔ اور پاکستان ایک ایگریکلچر کنٹری ہے، اس ایگریکلچر کنٹری کے اندر اگر آپ دیکھیں کہ امپورٹ کیا کیا چیزیں ہو رہی ہیں، فوڈ آئٹمس، کاٹن، ویٹ، شوگر۔ جب یہ آئٹمس پاکستان کی طرف امپورٹ ہو رہے ہیں تو بڑی افسوسناک بات ہے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے۔ کیا واقعی میں ہماری پروڈکشن اتنی نہیں ہے کہ جو لوکل ڈومیسٹک ڈیمانڈ ہے اس کو پوری نہ کر سکیں؟ اس کا مجھے نہیں پتا کیونکہ میں نے اس پر ریسرچ نہیں کی، لیکن یہ ایک بہت اہم سوال ہے کہ ایک ایگریکلچر کنٹری ہونے کے حساب سے پاکستان کو یہ چیزیں امپورٹ نہیں کرنی چاہیے، لیکن یہ ہو رہی ہیں۔ تو اس کا جواب کون دے گا؟ گورنمنٹ کو دینا چاہیے، بالکل۔ اچھا، جب روپیہ گرتا ہے تو اس کا ایک امپیکٹ یہ آتا ہے کہ جو آپ کے ایکسٹرنل ڈیٹ ہے، جو بیرونی قرضے ہیں جو آپ نے باہر سے لیے ہوئے وہ بڑھ جاتے ہیں آٹومیٹیکلی۔ اور وہ اس طرح سے ہوتے ہیں کہ آپ نے جب قرضے لیے ہوتے ہیں کسی سے، وہ تو آپ نے یو ایس ڈالر میں لیے ہوئے، ٹھیک ہے، آپ نے اس کو کنزیوم کر لیا اپنے کسی بھی پروجیکٹ کے اوپر، لیکن اب آپ نے واپس جو کرنے ہیں وہ تو یو ایس ڈالر میں کرنے ہیں نا۔ تو جب روپیہ کی قیمت گرتی ہے اور یو ایس ڈالر بڑھ جاتا ہے تو آپ کے قرضے جو ہیں وہ آٹومیٹیکلی بڑھ جاتے ہیں بغیر کچھ لیے۔ تو یہ بھی آپ تھوڑا ذہن میں رکھیں کہ جب روپیہ گرتا ہے تو اس سے کتنا نقصان ہوتا ہے ملک کی اکانومی کا۔ یہ مقصد تھا میری اس ویڈیو کا آپ تک پہنچانے کا کہ تھوڑا سا سمجھیں اس بات کو کہ ساری چیزیں عمران خان کے قصور میں نہیں ہیں، جو پیچھے اسحاق ڈار صاحب کر کے گئے ہیں اس میں ان کا بہت بڑا رول ہے، اور اس کی وجہ سے آج ہم اس لیول پہ ہیں کہ پاکستانی کرنسی جو ہے نیچے گرتی چلی جا رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنی مارکیٹ ویلیو پر آ گئی ہے، وہ آرٹیفیشل فلوٹنگ والا سین نہیں رہا، اور آئی ایم ایف نے آ کے پھر ظاہر بات اور ریسٹرکشن لگائیں جس میں یہ ایک فلوٹنگ کرنسی کا کلوز بھی تھا۔ اس کے ساتھ انہوں نے ٹیکسیشن بڑھوانے کی بات کی ہے، اس کے ساتھ انہوں نے جو ڈیپٹ ریسٹرکچرنگ ہے اس کی بات کی ہے کہ بھائی جو پرانے ایکسٹرنل ڈیٹ ان کو بھی پے کرو، ٹیکس بڑھاؤ۔ پھر انہوں نے اپنے بندے بھی بٹھائے، یہ اسحاق، یہ جو اسد عمر صاحب کے جانے کا ایک وجہ یہ بھی تھی کہ آئی ایم ایف کو پسند نہیں تھے۔ آئی ایم ایف نے کہا بھائی ہم نے اس سے تو بات کرنی نہیں ہے، تو تم حفیظ شیخ کو لے کر آؤ تو ہم اس سے نیگوشیٹ کریں گے ڈیل۔ تو آئی ایم ایف جب آتا ہے تو اس طرح کی حرکتیں ہوتی ہیں۔ اس پہ خیر ہم دوبارہ بات کریں گے کیونکہ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک ان کا بھی ایک بہت بڑا ایجنڈا ہے یو ایس گورنمنٹ کے حساب سے، تو میں اس پہ ایک اور دفعہ ایک اور ویڈیو میں بات کروں گا۔ لیکن آپ ضرور گالیاں دیں عمران خان کو کہ چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں، انفلیشن بہت ہائی ہے، روپیہ گر گیا ہے، لیکن پرسپیکٹیو بھی سمجھیں، سارا قصور عمران خان کا نہیں ہے، پیچھے گورنمنٹ نے بہت تباہی مچائی ہے جس کی وجہ سے آج ہم ان کا میس جو ہے وہ کلیئر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایکسپورٹس کو بڑھائے، امپورٹ کو کسی طرح کم کرے، کچھ بھی کرے، امپورٹ کو کنٹرول کریں، کیونکہ امپورٹ اگر کنٹرول نہیں ہوگا تو روپیہ نہیں بچے گا، روپیہ گرتا چلا جائے گا۔ امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کو کچھ انفارمیشن ملی ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی تو پلیز اس کو لائک ضرور کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا چینل کو، اور آگے اپنے دوستوں کو بھی شیئر کیجیے گا۔ میں آپ سے دوبارہ اپنی اگلی ویڈیو میں ملوں گا انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔